बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि सऊदी प्रिंस शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ हाथ कर दिया है। नाज़रीन, फाइनेंशियल टाइम्स ने एक रिपोर्ट जारी की है, जबकि एक जो अरब सहाफ़ी है उसने भी कुछ अहम तरीन इंकशाफात किए हैं। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट जो है वो आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। जबकि नाज़रीन, पाकिस्तान और सऊदी अरब के इस दिफाई मुआहदे में एक और इस्लामी ममालिक की दबंग एंट्री जो है वो हुई है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। और नाज़रीन, इसके साथ ही कुछ और ताज़ा तरीन खबरें हैं, इसी से रिलेटेड ये आप जान पाएंगे। अल्लाह ताला ने पाकिस्तान की सुन ली है और पाकिस्तान के सुनहरी दौर का आगाज़ हो गया है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी दिलचस्प हो चुकी है, क्योंकि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान होने वाले मुआहदे के बाद इस वक्त ना सिर्फ जो है वो मशरिक़ वुस्ता के अंदर हलचल है, बल्कि नाज़रीन इस वक्त अमरीका को भी एक बड़ा शौक लगा है। फाइनेंशियल टाइम ने नाज़रीन एक रिपोर्ट जारी की है। हालांकि आपको पता है कि अमरीका के और सऊदी अरब के बड़े ही अहम तरीन ताल्लुकात हैं। कोई भी काम करना हो तो उसमें शहजादा मोहम्मद बिन सलमान अमरीका को एतमाद में लिए बगैर कोई काम नहीं करते हैं। लेकिन ये वाला जो मुआहदा पाकिस्तान और उसके बाद पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान हुआ है, इसकी भनक भी अमरीका को नहीं पड़ी। अलबत्ता जब पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर वहाँ पे पहुंचे और फिजा में 5 जंगी तैयारों ने उनके तैयारे को अपनी तहवील में लिया है, अपने हसार में लिया है, तो उसके बाद अंदाज़ा हो चला था कि पाकिस्तान को कुछ अहम तरीन जिम्मेदारियां मिलने वाली हैं। लेकिन ये मुआहदा होगा, इसके बारे में तो खैर किसी ने सोचा भी नहीं था। अब नाज़रीन, फाइनेंशियल टाइम्स ये जो है वो कर रहा है, रिपोर्ट कर रहा है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान होने वाले मुआहदों की बिल्कुल भी बिफोर टाइम कोई भनक अमरीका को नहीं पड़ने दी गई। जब ये मुआहदा हो गया, साइन हो गए, तो उसके बाद मोहम्मद बिन सलमान ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को ये सारी चीज़ें जो है वो तफसीलात बताई हैं। नाज़रीन, इसके बाद जो है अमरीका की जानिब से ताहाल किसी किस्म का कोई भी रद्द अमल जो है वो जारी नहीं किया गया, ना किसी किस्म की कोई बात की गई है। यकीनी तौर पे अमरीका इस पर अपना रद्द अमल भी देगा। और अभी पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो जा रहे हैं वहाँ पे अमरीका के दौरे पे, और अमरीका के दौरे के बाद ही उस दौरे पे जो मूड मजाज है वो पाकिस्तान का देखने के बाद ही अमेरिका की जानिब से गालिबन इसकी स्टेटमेंट दी जाएगी। दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये बताते चले कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर अमेरिका इसमें बरतानिया में खड़े होकर कहा है कि अफगानिस्तान के अंदर जो बगराम एयरबेस है वो हम वापस लेने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि वहाँ से जो इनके एटमी मिसाइल हैं उनकी इंस्टॉलेशन या उनकी फैक्ट्री जो है वो चाइना की हमारे बिल्कुल टारगेट पे 100 किलोमीटर के फासले पे वहाँ से है, तो इसलिए हम जो है उसे वापस लेने की कोशिश कर रहे हैं। और दूसरी जानिब नाज़रीन, अफगानियों ने 10 अरब डॉलर में ये ऑलरेडी चाइना के हवाले कर दिया है, चाइना के साथ इसकी डील हो चुकी है। तो इस वक्त जो है वो नाज़रीन अमरीका वो अब कोशिश करेगा कि वो पाकिस्तान के कहीं आसपास आके बैठे। पाकिस्तान के अंदर बैठना अब इतना ज़्यादा आसान अमरीका के लिए नहीं होगा। इसके बाद नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है, और वो ये है कि ये जो मुआहदा पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान हुआ है, इसके बाद जो इस्लामी ममालिक हैं वो संजीदगी से इसी मुआहदे के अंदर, यानी इसी जो फोर्स है, ये नाटो टाइप का इत्तेहाद है, इसमें शामिल होने की कोशिश कर रहे हैं। और नाज़रीन, आपको ये भी बताते चलें कि खबर ये आ रही है कि बांग्लादेश जो है इस मुआहदे को ज्वाइन करने जा रहा है जो पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान हुआ है। पाकिस्तान और बांग्लादेश के हालिया दिनों में ताल्लुकात बड़े मजबूती की जानिब बढ़े, और ये बात भी हकीकत है नाज़रीन कि पाकिस्तान ने जिस तरह से इसको भारत को सरप्राइज़ किया है, जिस तरह से भारत को ठोका है इसमें बांग्लादेश के अंदर, और अब पाकिस्तान वहाँ पे अपनी एयरबेस बना रहा है चाइना के साथ मिलके, तो ये तमाम तर जो चीज़ें हैं ये इस तरफ इशारे कर रही हैं कि मुस्लिम ममालिक का इत्तेहाद अब नागुज़ीर हो चुका है। अब आप अंदाज़ा लगाइए नाज़रीन कि आप इसे अल्लाह ताला की तरफ से कोई इशारा नहीं समझ रहे तो और क्या है कि इस वक्त जो पूरी दुनिया है उसमें पाकिस्तान का डंका बज रहा है।
آپ دیکھیے کہ آذربائیجان جو ہے وہ پاکستان زندہ باد کے نعرے لگا رہا ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھیں کہ 10 جو مئی کے بعد جو معاملات ہوئے ہیں اس کے بعد جو صورتحال ہے وہ بڑی عجیب و غریب ہو چکی ہے۔ پاکستان کے حق میں ہر طرف سے ہوائیں چلنا شروع ہو گئیں۔ 10 مئی کے بعد آپ دیکھیں تو رشیا اور اس کے بعد جو وسطی ایشیائی ریاستیں ہیں وہ پاکستان کو ذرا اور طرح سے ڈیل کر رہی ہیں، اور طرح سے ان کا اب رویہ پاکستان کے ساتھ ہے۔ یہی ناظرین عرب ممالک تھے جو پاکستانیوں پر ویزے کی پابندی لگا رہے تھے، اور اب یہی وہ عرب ممالک ہیں جو 10 مئی کے بعد پاکستان کا جو پارٹنر بننے، پاکستان کے ساتھ معاہدے کرنے کے لیے جو ہے وہ پریشان ہو رہے ہیں۔ ناظرین اصل میں جو اسرائیل کی جانب سے حملہ کیا گیا تھا، اس حملے کے بعد جتنے بھی عرب ممالک ہیں ان کو اپنی حیثیت کا پتہ چل چکا ہے، انہیں اپنی کمزوریوں کا اندازہ ہو گیا کہ ہماری یہ کمزوریاں ہیں، اگر ہم نے ان کو اوورکم نہیں کیا تو کل کو ہمارے اوپر جو ہے وہ اٹیک کر سکتا ہے۔ تو ناظرین نقصان نہ بھی ہو، بات یہ نہیں، اب قطر کے اوپر جو حملہ ہوا ہے تو دنیا قطر کو بزدل کنسیڈر کر رہی ہے کہ اس نے اسلامی ممالک کا اتحاد بھی بنایا، اس کے بعد انہوں نے کہا جی ہم ان کو جواب بھی دیں گے، لیکن جواب دینے کی بجائے خاموشی سے مذمت کر کے بیٹھ گئے۔ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ انہیں اپنی کمزوری کا پتہ ہے، باوجود اس کے ناظرین اربوں ڈالر کے ہتھیار خرید کے یہ عرب ممالک حملہ کرنے کے قابل نہیں ہیں۔ تو اب انہوں نے یہ اندازہ لگایا کہ ہماری یہ کمزوریاں، ان کمزوریوں کے اوپر قابو پانے کے لیے جو سب سے بہترین ملک ہے وہ پاکستان ایک مضبوط فوجی طاقت ہے۔ اس کے بعد ناظرین آپ دیکھیں آذربائیجان کے اندر پاکستان، ترکی اور پاکستان کے تعلقات جو ہیں وہ پیک پہ پہنچے ہوئے ہیں۔ اسی طرح سے آرمینیا نے پاکستان کو 34 سالوں کے بعد جو ہے کہ آزاد خود مختار ملک کے طور پہ تسلیم کیا ہے۔ اسی طرح سے آپ دیکھیں تو جو عرب ریاستیں ہیں وہاں پہ اس وقت پاکستان کے ڈنکے بج رہے ہیں۔ تو یہ اشارے ہیں اس طرف کہ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو چن لیا اس خاص مقصد کے لیے جس مقصد کے لیے پاکستان کو بنایا گیا تھا، اور اب انشاءاللہ پاکستان کی عروج اور ترقی کے اس سنہری دور کا آغاز ہو چلا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ اس وقت پاکستان مخالف جو BLF کے دہشت گرد گروپس ہیں ان پر بھی یوں کہہ لیجئے کہ سکوت مرگ طاری ہے، کیونکہ اس وقت پاکستان اور دیگر جو پاکستانی اتحادی ہیں انہوں نے دشمن کو، پاکستان کے دشمن کو اپنا دشمن قرار دیا ہے، اور انہوں نے کہا جی کہ ان کے ساتھ آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا۔ اب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ آج BLA مجید بریگیڈ کا جو نائب صدر ہے یا نائب اس کا سربراہ ہے وہ آج مار ڈالا گیا ہے پاکستان کی مسلح افواج کی جانب سے۔ یہ کچھ تازہ ترین چیزیں ہیں جو کہ اس وقت وقوع پذیر ہو رہی ہیں۔ پاکستان کے جو اقوام متحدہ کے اندر پاکستان کے مندوب ہے انہوں نے آج بھارت کو آڑے ہاتھوں لیا، اور انہوں نے کہا کہ بھارت اب اپنے آپ میں رہے، اور پاکستان نے جو ناقابل تردید شواہد پیش کیے کہ 60 کے قریب جو دہشت گردوں کے انہوں نے وہاں پہ اڈے بنا رکھے ہیں بھارت کے اندر، وہاں پہ ان کو ٹریننگ دیتے ہیں، ان کی تمام تر چیزیں یہ پوری کرتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا جی کہ بھارت فوری طور پہ ان کے خلاف ایکشن لے، اگر ایکشن نہیں لیتا اور ان اڈوں کو بند نہیں کرتا تو پھر پاکستان جو ہے ان کے ساتھ آہنی ہاتھوں سے نمٹے گا۔ تو یہ ناظرین کچھ چیزیں چل رہی ہیں۔ افغانستان پر بھی اس وقت سکوت مرگ طاری ہے پاکستان اور سعودی عرب کے ہونے والے اہم معاہدے کے حوالے سے، اور بھارت جو ہے وہ تو اس وقت بالکل سکتے میں ہے کہ یہ ہو کیا گیا کہ ہمارا سعودی عرب کے ساتھ تو بڑا اچھا تعلق تھا، لیکن اب سعودی عرب نے پاکستان کے دشمن کو اپنا دشمن قرار دیا، مطلب انڈیا کو اپنا دشمن ڈکلیئر کر دیا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔